नाज़रीन, हमारे मुल्क की सियासत के हवाले से कहा जाता है कि यहाँ पर एस्टैब्लिशमेंट के असर और रसूख के बगैर कभी भी कुछ नहीं होता। हालिया चंद दिनों के अंदर एक तब्दीली आई है। शहबाज शरीफ साहब का बाहर आना, हमजा शहबाज का बाहर आना, ये तमाम तर निशानियां हैं इस बात की कि किसी न किसी अंडरस्टैंडिंग के तहत ही जो है वो शहबाज शरीफ साहब अब मूव करेंगे। एस्टैब्लिशमेंट जो है वो भी अब कोई नया सेटअप जो है वो लाना चाहती है और किसी किस्म की कोई तब्दीली करना चाहती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, हमारे मुल्क की सियासत के हवाले से कहा जाता है कि यहाँ पर एस्टैब्लिशमेंट के असर और रसूख के बगैर कभी भी कुछ नहीं होता। इलेक्शंस होते हैं तब भी एस्टैब्लिशमेंट अपना असर और रसूख इस्तेमाल करती है। टिकट किसको देना है, किसको नहीं देना, कौन सा उम्मीदवार जीतेगा, किसके वोट जो हैं वो ज़्यादा होंगे, किसके कम होंगे, एस्टैब्लिशमेंट का कोई ना कोई किरदार इसमें ज़रूर होता है। यहाँ पर पाकिस्तान की सियासत में सियासी जमातें बनती भी एस्टैब्लिशमेंट की मर्ज़ी से हैं और ख़राब या टूटती भी एस्टैब्लिशमेंट की मर्ज़ी से हैं। मुस्लिम लीग नून का बयानिया अगर आप उठाकर देखें पिछले कई महीनों से, बल्कि मैं ये कहूँगा बल्कि अब तो महीनों से भी शायद बात आगे निकल गई है, वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट अपने आप को बनाने के लिए हमेशा तगदौ करती रही है। मरीम नवाज़ की तकारीर उठा के देख लें, नवाज शरीफ की आप तकारीर उठा के देख लें, वो बार बार फ़ौज को टारगेट करते रहे हैं और बार बार यही कहते रहे हैं कि ये इनके साथ किसी किस्म का मुआहदा नहीं हो सकता, हम इनके साथ अब नहीं चल सकते, क्योंकि जो कुछ भी हुआ है वो ज़ाहिर बात है एस्टैब्लिशमेंट को मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं। वो साथ साथ ये भी कहते हैं कि 2018 में जो इलेक्शन हुए थे उसमें हमारा वोट बैंक ज़्यादा था, लेकिन इलेक्शंस के अंदर RTS बैठ गया और उसका तमाम तर जिम्मेदार जो है वो फ़ौज की तरफ ही या एस्टैब्लिशमेंट की तरफ ही करते हैं। लेकिन हालिया चंद दिनों के अंदर एक तब्दीली आई है और ख़ास तौर पर शहबाज शरीफ साहब के बाहर आने के बाद इस किस्म की र्यूमर्स के अंदर और अफवाहों के अंदर मज़ीद तेज़ी आ गई है कि क्या किसी किस्म की कोई डील हो गई है या डील नहीं हुई है। अब इस सिलसिले में जो मुख्तलिफ सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और चंद रिपोर्टर्स हैं उनकी जानिब से जो ख़बरें आई हैं, मैं उसका एक मजमूआ आपके सामने रख देता हूँ और उसके बाद चंद सवालात जो है वो मैं आपके सामने रखूँगा। इन तमाम ख़बरों का मजमूआ अगर उठा के देखा जाए तो वो ये कहा जा रहा है कि जनाब शहबाज शरीफ साहब बाहर आए हैं और शहबाज शरीफ साहब के साथ किसी किस्म की कोई अंडरस्टैंडिंग हो गई है। शहबाज शरीफ साहब का बाहर आना, हमजा शहबाज का बाहर आना, ये तमाम तर निशानियां हैं इस बात की कि किसी न किसी अंडरस्टैंडिंग के तहत ही जो है वो शहबाज शरीफ साहब अब मूव करेंगे। ये तो हकीकत है कि शहबाज शरीफ साहब हमेशा से प्रो इस्टेब्लिशमेंट अपने आप को समझते हैं। वो समझते हैं कि मफाहमत के साथ ही जो है वो काम चलना चाहिए और हमें बना के रखनी चाहिए। दोनों भाइयों के दरमियान अगर तो ये आप इसको मसनूई तौर पर इख्तलाफ समझें या वाकई इख्तलाफ है, वो हमेशा ये रहा है कि आखिर चलना किस तरह है। अब इस सिलसिले में ये कहा जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो भी अब कोई नया सेटअप जो है वो लाना चाहती है और किसी किस्म की कोई तब्दीली करना चाहती है, जिसकी वजह से शहबाज शरीफ को जो है वो एक स्पेस दी जा रही है। चंद तज्ज़ियाकारों का ये भी कहना है कि जनाब असल में शहबाज शरीफ जो हैं वो जो लंदन यात्रा पे जाना चाहते थे या जाना चाहते हैं, उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि वो अपने भाई को भी जो है वो लूप में लाना चाहते हैं और अपने भाई के साथ भी चंद चीज़ें जो है वो तय करना चाहते हैं जो उनकी यहाँ पर अहम मुलाकातों के अंदर तय हुई है। सफारती लिहाज से भी शहबाज शरीफ जो है वो हालिया दिनों के अंदर आपने देखा होगा कि उनकी बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं चीनी सफ़ीर के साथ, बरतानिया के सफ़ीर के साथ और उसके बाद उन्होंने फ़लस्तीन के सफ़ीर से भी मुलाकात की है। इस सारी चीज़ के बाद एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर इस तरह होता है, अगर तो किसी किस्म की ऐसी कोई डील होती है तो उसकी राह में अगर सबसे बड़ी कोई रुकावट है तो वो इमरान खान साहब हैं। और हमने हालिया दिनों में देखा है कि शहबाज शरीफ को ख़ास तौर पर टारगेट करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक हो गई है। उनको कोर्ट की इजाज़त मिल भी गई थी, लेकिन इसके बावजूद उनको एयरपोर्ट के ऊपर रोक लिया गया। FIA के ज़रिए उनको रोका गया कि जनाब अभी आपका नाम जो है वो ब्लैक लिस्ट में शामिल है, आप अभी ट्रेवल नहीं कर सकते। और उसके बाद एक लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि जनाब इनके ऊपर कितने संगीन इल्ज़ाम हैं और ये किस तरह हो सकता है कि हम इनको जाने दें। इसकी वजह क्या है? कहने वाले ये कहते हैं कि जी इसकी बहुत बड़ी वजह शायद ये भी है कि इमरान खान साहब की हुकूमत को ये महसूस होना शुरू हो गया है कि दाल में कुछ ना कुछ काला ज़रूर है और जिसकी वजह से शहबाज शरीफ का ये जो बाहर जाना है ये ख़तरे से खाली नहीं है। और अगर इस तरह हुआ तो इमरान खान साहब के लिए मुश्किलात जो हैं वो मज़ीद भी बढ़ सकती हैं। ख़ास तौर पर अगर उनको नवाज शरीफ की जानिब से ग्रीन सिग्नल भी मिल गया कि आपने जो करना है आप करें, पार्टी आपके साथ है, हम आपके साथ हैं, बाप और बेटा दोनों बेटी दोनों आपके साथ हैं।
اس لیے شہباز شریف کے خلاف جو ہے حدیبیہ پیپر ملز کا جو کیس ہے وہ بھی ایک دم ایکٹیویٹ کر دیا گیا ہے، اور اس کے بارے میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت بہت متحرک ہو گئی ہے۔ اس کی بہت بڑی وجہ یہی ہے کہ شہباز شریف کے لیے جو مشکلات ہیں وہ مزید بڑھائی جائیں، تاکہ جو کوئی کسی قسم کی کوئی ڈیل کا عنصر اگر آ بھی رہا ہے تو اس ڈیل کے عنصر کو جو ہے وہ ختم کر دیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے جو بڑی ایک امپورٹنٹ بات کی ہے، اس سے بھی یہ لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ عمران خان صاحب کے بھی کچھ زیادہ ٹھیک نہیں چل رہے، اور اس کی ایک واضح نشانی جو ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب کا ندیم ملک صاحب کو دیا گیا انٹرویو تھا، جس میں انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ ISI چیف جنرل فیض جو ہیں وہ پچھلے 2 سال سے UK اور UAE کے اندر جو ہے وہ بھارتی را چیف کے ساتھ مذاکرات بھی کر رہے ہیں، ٹاکس بھی ہو رہی ہیں، ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں، لیکن آج جب عمران خان صاحب سے گفتگو کی گئی اور ایک کالر نے سوال کیا مسئلہ کشمیر کے حوالے سے، تو انہوں نے دو ٹوک الفاظ کے اندر یہ بات کہہ دی کہ جب تک بھارت جو ہے وہ اپنے آرٹیکل 370 کے حوالے سے واپس اپنے تمام تر اقدامات کو واپس نہیں کرتا، تب تک بھارت سے کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ اب یہ دو مختلف لائنز ہیں جو اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کی حکومت آپس میں لے رہی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ ایک کلیش ایریا ہے۔ دوسرا جو کلیش ایریا آتا ہے وہ شہباز شریف کے حوالے سے بھی آتا ہے کہ شہباز شریف کو اگر اتنی سپیس مل رہی ہے اور اس کے باوجود شہباز شریف کو باہر نہ جانے دینا اور عمران خان صاحب کا واضح طور پر یہ کہہ دینا کہ میں تو ان کے خلاف ایکشن لوں گا اور کسی صورت ان کو باہر نہیں جانے دوں گا اور آخری حد تک جاؤں گا، سپریم کورٹ میں بھی جاؤں گا، حدیبیہ کیس کو بھی دوبارہ کھولوں گا، یہ بھی ایک بہت بڑی نشانی ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ کسی قسم کی کوئی ڈیل ہو۔ آپ ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ یہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی جو ایک کردار ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے جو ہے وہ بڑی سرگرم ہے اور وہ چاہتی ہے کہ یہ پاسبل ہے، یہ ہو سکتا ہے، اور بلاول بھٹو نے جو پنجاب کی حد تک بات کہی تھی کہ پنجاب کے اندر یہ تبدیلی ممکن ہے اور نون لیگ کو منانے کی بھی انہوں نے کوشش کی تھی، لیکن مریم نواز کم از کم اس وقت نہیں مانی تھی۔ ہماری اطلاع کے مطابق البتہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز جو ہیں وہ اس پلان کے اتنے مخالف نہیں ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی قسم کی کوئی تبدیلی لائی جا سکتی ہے، اور اگر لائی جا سکتی ہے تو ان کا یہ سمجھنا ہے، ان کے کوارٹر کا یا ان کے گروپ کا یہ سمجھنا ہے کہ اس کی وجہ سے نون لیگ کی جو مشکلات ہیں، جو پریشانیاں ہیں، وہ مزید کم ہو سکتی ہیں۔ اگر وہ حکومت میں آتے ہیں، مثال کے طور پہ، ظاہری بات ابھی تو ہم صرف ایک مثال ہی دے رہے ہیں، یہ تو نہیں کہ یہ ہو جائے گا، تو اس کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ کے رابطے بھی بحال ہو سکتے ہیں اور یہ سب کچھ ہو سکتا ہے۔ اس میں ایک بہت بڑی نشانی جو ہے وہ محمد زبیر صاحب نے ایک پروگرام کے اندر کہی ہے۔ محمد زبیر صاحب نے واضح طور پر یہ کہہ دیا ہے کہ جی پنڈی کے ساتھ ہماری صلح ہو چکی ہے، اور محمد زبیر صاحب کون ہیں؟ محمد زبیر جو ہیں وہ مریم نواز کے ترجمان ہیں۔ تو مریم نواز کے ترجمان اگر یہ بات کر رہے ہیں کہ ہماری پنڈی سے صلح ہو چکی ہے تو اس بات کا بہت وزن ہے۔ آپ یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ محمد زبیر صاحب وہی ہیں جن کی آرمی چیف سے بھی جا کے ملاقات ہوئی تھی اور ان ملاقاتوں کے اوپر پابندی لگا دی گئی تھی نواز شریف کی جانب سے، لیکن اس کے باوجود اب وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہماری پنڈی سے صلح ہو گئی ہے۔ تو یعنی اس کے مطلب ہے کہ جو رابطے خراب ہو گئے ہوئے تھے وہ کافی حد تک جو ہے وہ ٹھیک بھی ہونے جا رہے ہیں۔ لیکن ان ساری چیزوں کے بعد یہاں پہ میرا ایک سوال ہے، اور وہ یہ ہے کہ پچھلے 2 سال سے 2.5 سال سے آپ نے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے جو کچھ پاکستانی قوم کو کہا اور بتایا اور ان کو مورد الزام ٹھہرایا، آج جب آپ ان سے ایک دفعہ پھر ڈیل کر کے دوبارہ اقتدار میں آئیں گے یا آپ اپنے لیے جو بڑھنے والی مشکلات ہیں ان کو آسان کریں گے، تو پھر آپ اپنے ووٹر کو جا کے کس قسم کا جواب دیں گے؟ ان کو کیا بتائیں گے کہ میں 2.5 سال یا 3 سال سے جو کچھ کہہ رہا تھا وہ کس حد تک غلط تھا؟ تو مسلم لیگ نون کو بھی پھر کئی سوالوں کے جوابات دینے پڑیں گے اگر تو یہ معاملات اسی طرح ہی چلے اور اسی طرح کسی ڈیل کے نتیجے کے اندر یہ معاملات اسی طرح طے پا گئے۔ تو یو ٹرن جو ہوتا ہے وہ صرف عمران خان صاحب کی حد تک محدود نہیں رہے گا، پھر نون لیگ کے اوپر بھی جو ہے وہ ایک بہت بڑا یو ٹرن لینے کا الزام جو ہے وہ ثابت ہو جائے گا۔ اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔